यीशु की ज़िंदा जलाली और बबरकत नाम में आप सबको की सलामती हो। गुड मॉर्निंग एवरीवन, शालोम। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज इस खूबसूरत दिन के लिए जो उसने हमारी ज़िंदगी में अता किया है। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने आज हमें एक दफ़ा फिर नींद से जगाया और हमारी ज़िंदगियों में एक नया दिन हमें बख्शा था कि हम एक दिन और जिएँ और खुदा के नाम की शुक्रगुजारी करें, उसकी महिमा गाएँ, उसकी मदद सराही करें। सो मेरे अज़ीज़ों, हमारे लिए ये बड़ा ज़रूरी भी है कि हम हर रोज़ हर दिन खुदावंद की शुक्रगुजारी के साथ अपने दिन का आगाज़ करें। मेरा नाम इमरान इलियास है और मैं क्रॉस जनरेशन चर्च पाकिस्तान मिनिस्ट्रीज में बतौर एल्डर खिदमत कर रहा हूँ। और आज मैं आप तमाम व्यूअर्स की खिदमत में हाजिर हूँ खुदा का कलाम लेकर, ताकि हम खुदा के कलाम में से मिलकर अपनी हिदायत के लिए कुछ सीख सकें। सो मेरे अजीज़ों, हमारे आज के जो हमारा कलाम है उसका जो उन्वान है वो है कामयाबी और तरक्की का राज। यानी अगर इसको हम इंग्लिश में बयान करें तो इसके लिए हम कह सकते हैं सीक्रेट ऑफ सक्सेस एंड प्रॉस्पेरिटी। सो हम कलाम मुकद्दस में से अपनी हिदायत के लिए देखेंगे पुराने अहदनामा में से यशवा की किताब, उसका पहला बाब और उसकी 8वीं आयत मैं हम सब के लिए तिलावत करूंगा। यशवा पहला बाब और उसकी 8वीं आयत। यहाँ कुछ यूं मरकूम है कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि तुझे दिन और रात इसी का ध्यान हो, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात करके अमल कर सके, क्योंकि तब ही तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। कलाम खुदा का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। मेरे अजीजों, आज का जो हमारा मौजू है वो है कामयाबी और तरक्की का राज। और इस हवाला में, इस आयत में हमें खुदा हमारी ज़िंदगियों में कामयाबी और तरक्की की जो राह है उसका तरीक़ाकार बताते हैं और सिखाते हैं। बेशक ये उस वक्त खुदा ने जब ये बात कही तो ये अपने बंदा यशवा से कही, क्योंकि जब मुकद्दस मूसा की वफ़ात के बाद यशवा को बनी इस्राएल कौम की क़यादत सौंपी गई, तो यशवा को ये जिम्मेदारी दी गई कि वो बनी इस्राएल कौम को वादा की सरज़मीन तक लेके जाएगा और वहाँ उनको बसाएगा, वहाँ कब्ज़ा करेगा। तो भले वहाँ पर जो मुल्क किनान के जो पहले कौमें वहाँ पर रहती थी वो बड़े ज़बरदस्त सूरमा थे, वो बड़े जंगजू लोग थे, वो बड़े बड़े कदावर और ज़बरदस्त किस्म के लोग थे, लेकिन खुदा ने यशवा को ये बिल्कुल नहीं कहा कि तू अपने साथ जंगी हथियार जो है वो जमा कर, या तू अपने लिए कुछ जंगजू सूरमा जो है उनको अपने साथ शामिल कर, या तू कोई सियासी चालाकियाँ सीख ले, या तू कोई जंग के हवाले से और कोई नई जदीद किस्म की कोई चीज़ें हासिल कर ले, क्योंकि तूने वहाँ पर कब्ज़ा करना है, तूने उस मुल्क पर फतह पानी है, तूने उस पर कब्ज़ा करके बनी इस्राएल कौम को वादा की सरज़मीन में उनको तूने पहुँचाना है। बल्कि इसके बरक्स खुदा ने यशवा से ये कहा कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि तेरा ध्यान दिन और रात इस पर लगा रहे। यानी मेरे अजीज़ों, इस बात का ये मतलब है कि खुदा का कलाम जो है वो हमारी ज़िंदगी की रहनुमाई के लिए है। खुदा के कलाम से हमारी ज़िंदगियों में कामयाबी आती है। खुदा के कलाम ही से खुदावंद की जो बरकतें हैं वो हमारी ज़िंदगियों में आती हैं। यानी अगर हम अपनी ज़िंदगी के किसी भी मोड़ पर हैं, चाहे रूहानी तौर पर है, चाहे दुनियावी तौर पर है, हम कुछ भी करने को जा रहे हैं तो कलाम खुदा हमारी रहनुमाई के लिए काफ़ी है। अगर हमारे पास खुदा का कलाम है तो हमें और किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि हम
خدا کے کلام میں چلتے ہوئے، خدا کے کلام پر دھیان لگاتے ہوئے، خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں عملی طور پر اپناتے ہوئے، یعنی جیسے یہاں پر لکھا ہوا ہے، اس سب پر، تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے، تب ہی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی۔ یعنی جو کچھ اس کلام مقدس میں لکھا ہے اس پر ہم جب احتیاط کر کے عمل کرتے ہیں تو بے شک ہماری زندگیاں تبدیل ہوتی ہیں، بے شک ہماری زندگیوں میں بہت سے عجیب اور جلالی کام ہوتے ہیں، بے شک ہم اپنی زندگی میں ترقی اور کامیابی پاتے ہیں۔ کیونکہ ہم اگر خدا کے حضور جھکتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری روحانی زندگی مضبوط ہو جائے، ہم خدا کے ساتھ ہمارا رشتہ مضبوط ہو جائے، ہم خدا کے ساتھ زیادہ سے زیادہ پیوست ہو جائیں، تو اس کے لیے بھی یہی راستہ ہے کہ ہم نے خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں اولین درجہ دینا ہے، اس کا مطالعہ کرنا ہے، اس کو پڑھنا ہے، اس کو سیکھنا ہے اور احتیاط کر کے اس پر عمل کرنا ہے۔ جیسا خدا کا کلام کہتا بھی ہے کہ دن اور رات تو اس پر دھیان کرنا، اور جب ہم دن اور رات خدا کے کلام پر دھیان کرتے ہیں تو بے شک ہماری زندگیوں میں بڑے بڑے عجیب اور جلالی کام ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ جب ہم خدا کے کلام کے مطابق، جیسا یہاں پہ لکھا ہے کہ تو احتیاط کر کے اس پر عمل کر سکے، جب ہم خدا کے کلام پر احتیاط کر کے اس پر عمل کرتے ہیں، جیسے یعنی کہ خدا کا کلام جیسا جیسا ہمیں سکھاتا ہے ہم عین اسی کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں، بلکہ یہ نہ ہو کہ ہم کہیں کہ اچھا خدا کے کلام میں یہ بات اس طرح لکھی ہوئی ہے تو چلو اس میں ہم تھوڑا سا ایسے تبدیلی کر لیتے ہیں، کوئی بات نہیں، پھر بھی ہم عمل تو خدا کے کلام پہ ہی کر رہے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو ایسا نہیں ہے۔ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم نے جب خدا کے کلام پر عمل کرنا ہے تو احتیاط کر کے عمل کرنا ہے، تاکہ جو کچھ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے ہم عین اسی کے مطابق اپنی زندگیوں کو عملی طور پر بنائیں، تب ہی ہم جیسا خدا کا کلام کہتا ہے ہمیں اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور ہم خوب ترقی کریں گے۔ آج کے دور میں بھی ہم اگر خدا کے کلام کو اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنا لیں تو بے شک ہم اپنی زندگی میں روحانی طور پر بھی اور دنیاوی طور پر بھی بے شک بہت سی ترقی اور بہت سی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ اب ہمارے لیے ضروری کیا ہے؟ آج کے کلام کے مطابق ہمارے لیے جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم خدا کے کلام کا مطالعہ کریں، ہم خدا کے کلام کو پڑھیں، ہم خدا کے کلام کو سیکھیں، اور ہمارا دھیان ہر وقت جب خدا کے کلام پر لگا رہے گا تو خدا کا کلام ہمارے دل میں بھی آئے گا، ہمارے ذہن میں بھی نقش ہوگا، اور جب ہمارے دل میں ہمارے ذہن میں خدا کا کلام ہوگا تو پھر ہم آٹومیٹکلی گناہ سے بھی دور جائیں گے، ہماری روحانی زندگی بھی مضبوط ہوگی، اور دنیاوی زندگی میں بھی خدا ہمیں برکت کرے گا، اور ہم جہاں کہیں بھی جس کام میں بھی ہاتھ لگائیں گے خدا کی برکت اس میں شامل ہوگی، اور ہم ہر موڑ پر ہر کام میں ہم خوب کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی لیے ہمیں یہ چاہیے کہ ہمیں جب بھی کبھی موقع ملتا ہے، ویسے تو ہمیں اپنی روٹین میں یہ کام کو رکھنا چاہیے جیسا خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ دن اور رات تجھے اس کا دھیان رہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت اس کلام خدا کی طرف اپنا دھیان لگائے رکھیں، ہمیں جب بھی موقع ملے ہم اس کا مطالعہ کریں، ہم اس کو پڑھیں، ہم اس کو سیکھیں، اور ہم اسے اپنی زندگی میں عملی طور پر اپنا سکیں۔ اور بے شک ہمارا خدا جو کہ وعدوں کا سچا خدا ہے، اور اس نے اپنے کلام میں یہ وعدہ کیا ہے کہ جب ہم اس طریقہ کار کو اپنی زندگی میں عملی طور پر اپنا لیتے ہیں تو پھر ہمیں بے شک کامیابی کی راہ نصیب ہوتی ہے، ہمیں اقبال مندی کی راہ نصیب ہوتی ہے، ہم اپنی زندگی میں خوب ترقی کرتے ہیں، روحانی طور پر بھی اور دنیاوی طور پر بھی۔ خداوند آج کے اس کلام کے وسیلہ سے ہم سبوں کو بہت برکت دے۔ آئے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، اپنے سروں کو جھکائیں گے اور اس خدا عظیم کی شکر گزاری کریں گے۔ قدوس پیارے مہربان زندہ جلالی آسمانی باپ، لشکروں کے رب، بحر و بر کے خالق اور مالک، تیری شکر گزاری کرتے ہیں آج کے اس خوبصورت دن کے لیے، سوانی صبح کے لیے۔
खुदावन जो तूने हमारी ज़िंदगियों में हमें अता की है, ताकि खुदावन हम तेरे नाम की शुक्रगुज़ारी कर सकें, एक दिन और जिएँ और तेरे नाम की महिमा गाएँ, तेरे नाम की मदद सराई करें। प्यारे खुदावन तेरी शुक्रगुज़ारी करता हूँ। आज जितनी जानें इस पैगाम को सुनती हैं, खुदावन उन सब पर तेरी बरकत, तेरी सलामती आ जाए प्यारे खुदावन, उनके घराने ब्लेस्ड हो जाएं प्यारे खुदावन। और खुदावन तो हम सबों की आज तमाम दिन भर हिफाजत करना, सफ़र में आने जाने में तो हमारा मुहाफ़िज़ होना, और जहाँ जहाँ कहीं भी हम जाते हैं अपने अपने काम काज के लिए, कारोबार के लिए, खुदावन तेरी बरकत, तेरी सलामती हर एक रूह बदन जान के साथ ठहरी रहे। और खुदावन तेरा पाक कलाम जो कि हमने आज सीखा है, उसके वसीला से खुदावन हमारी ज़िंदगियों में खूब तरक्की, खूब कामयाबी आए। खुदावन हम सबको जितनी जाने इस कलाम को सुनती हैं, खुदावन हम सबों पर तेरी बरकत हो, तेरा पाक फजल हम पर हो। और खुदावन तो हमें ये फजल बख्श कि हम तेरे कलाम के मुताबिक, जैसा आज हमने तेरे कलाम में से सीखा है, अपना पूरा ध्यान तेरे कलाम पर लगाएं और जो कुछ इसमें लिखा है उस पर एहतियात करके अमल करते रहें, ताकि खुदावन तुझसे तरक्की और कामयाबी हासिल करें, तुझसे खुदावन इनाम में तरक्की और कामयाबी पाएं। खुदावन तू हम सबों के साथ हो, हमारी आज दिन भर में बड़ी हिफाजत देने की बात करते रहना। इसी यीशु के नाम से सब कुछ मांगते और पूरे ईमान से पा लेते हैं, आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।